ताला हम अपनी क्लास का आगाज आयत नंबर 106 से करेंगे और देखेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू ताला ने यहाँ पे हमारी क्या रहनुमाई की है। आयत नंबर 106 में अल्लाह सुब्हानहू ताला फरमाते हैं मा नंसख मिन आयतिन औ नुनसिहा, कि जो भी हम मनसूख करते हैं कोई आयत या उसे भुला देते हैं तो हम उसकी जगह पर ले आते हैं इससे बेहतर या कम से कम वैसी ही। अब यहाँ पे नंसख का मतलब है कि किसी आयत को मनसूख कर देना, और नुनसिहा यानी हाफजे से ही किसी शय को महव कर देना। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं अलम तालम इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, क्या तुम नहीं जानते कि अल्लाह हर शय पर कादिर है। इस आयत का असल मफहूम और पस मंजर को पहले समझ लीजिए कि आपको मालूम है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला का दीन जो है आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने से लेकर आज तक एक ही है। नूह अलैहिस्सलाम का दीन, मूसा अलैहिस्सलाम का दीन, ईसा अलैहिस्सलाम का दीन और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन एक ही है, जबकि शरीयतों में कुछ फ़र्क रहा है। इस फ़र्क का असल सबब यह है कि नौ इंसानी मुख्तलिफ एतबार से इर्तिका के मराहल तय कर रही थी। ज़हनी पुख्तगी, शऊर की पुख्तगी और फिर सोशल एवोल्यूशन जो है वो मुसलसल जारी थी। लिहाजा उस इर्तिका के जिस मरहले में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, उसी की मुनासबत से उनको तालीमात दी गई। उन तालीमात के कुछ हिस्से ऐसे भी हैं जो अबदी हैं और वो हमेशा रहेंगे, जबकि कुछ हिस्से ज़माने की मुनासबत से थे। चुनाचे जब अगला रसूल आता तो उनमें से कुछ चीज़ों में तब्दीली हो जाती, कुछ चीज़ें नई आ जाती और कुछ पुरानी ही कायम रहती। ये मामला नस्ख कहलाता है। या तो अल्लाह सुब्हानहू तआला किसी हुक्म को मनसूख फरमा देते और उसकी जगह नया हुक्म भेज देते, या किसी शय को सिरे से ही लोगों के ज़हन से खारिज कर देते। यहूदी ये एतराज़ कर रहे थे कि अगर ये दीन वही है जो मूसा अलैहिस्सलाम का है तो फिर शरीयत पूरी की पूरी वही होनी चाहिए। यहाँ उस एतराज़ का जवाब दिया गया है। फिर नासिख और मनसूख का मसला कुरान में भी है। कुरान में भी तदरीज के साथ शरीयत की तकमील हुई है। शरीयत का इब्तदाई खाका अगर आप देखते हैं सूरत बकरा में आपको मिल जाता है, लेकिन शरीयत की तकमील जो है वो सूरत अल माइदा में हुई। ये जो तकरीबन 5-6 साल का अरसा है, इसमें कुछ अहकामात दिए गए, फिर इसमें रद्द-ओ-बदल भी कर दी गई और नए अहकामात दिए गए। और फिर आखिर में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये इरशाद फरमाया कि अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम, कि आज मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारे दीन को मुकम्मल कर दिया और अपनी नेमत तुम पर तमाम कर दी और तुम्हारे लिए इस्लाम को बहसीयत दीन पसंद कर लिया। और ये नासे और मनसूख का मसला जो था, ये पिछली शरीयतें और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो शरीयत दी गई थी उनके दरमियान में ही नहीं था, बल्कि खुद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो शरीयत दी गई थी उसमें भी ये इर्तिका हुआ। मिसाल के तौर पर पहले शराब के बारे में हुक्म दिया गया कि इसमें गुनाह का पहलू ज्यादा है, अगरचे फायदा कम है। इसके बाद जो दूसरा हुक्म आया तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि अगर शराब के नशे में हो तो नमाज के करीब भी मत जाओ। और फिर सूरत अल माइदा में आखिरी हुक्म आ गया और उसे गंदा शैतानी काम करार देकर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया तो क्या अब तुम बाज आते हो या नहीं। इसी तरह तदरीजन अहकामात आए और आखिरी हुक्म में शराब हराम कर दी गई। यहाँ फरमाया कि अगर हम किसी हुक्म को मनसूख कर देते हैं या उसे भुला देते हैं तो उससे बेहतर को ले आते हैं, या कम अज कम उस जैसा दूसरा हुक्म ले आते हैं, इसलिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कादिर मुतलक है, उसका इख्तियार कामिल है, वो मालिकुल मुल्क है, दीन उसी का है, उसमें वो जिस तरह चाहता है तब्दीली कर सकता है। और आयत नंबर 107 में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया अलम तालम अन्नल्लाह लहू मुल्कुस समावाति वल अर्द, क्या तुम नहीं जानते कि अल्लाह सुब्हानहू तआला की बादशाही है जमीन और आसमान में। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि नहीं है तुम्हारे लिए अल्लाह के सिवा कोई मददगार और कोई हमायती। इसीलिए हम दुआ भी ये पढ़ते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान पाक में फरमाया फातिरस समावाति वल अर्द अंत वली फिद दुनिया वल आखिरा तवफ़नी मुस्लिमन वल्हिक़नी बिस्सालिहीन, कि हमारा वली और हमारा मददगार अल्लाह सुब्हानहू तआला के सिवा कोई और नहीं हो सकता। और आयत नंबर 108 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं अम तुरीदूना, क्या तुम मुसलमान भी ये चाहते हो कि सवालात और मुतालबे करो अपने रसूल से उस तरह जैसे पहले मूसा अलैहिस्सलाम से किए जा चुके। यहाँ पर यह बताया गया कि मूसा अलैहिस्सलाम से ये कहा गया कि हम आपकी बात नहीं मानेंगे जब तक कि अल्लाह को अपनी आंख से ना देख लें। इसी तरह के और भी बहुत से मुतालबे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से किए गए। यहाँ मुसलमानों को ये आगाह किया जा रहा है कि उस रवश से बाज रहो, ऐसी बात तुम्हारे अंदर पैदा नहीं होनी चाहिए।
اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو کوئی ایمان کے بدلے کفر لے گا تو وہ بھٹک چکا سیدھی راہ سے۔ ظاہر ہے کہ جو منافقین اہل ایمان کی صفوں میں شامل تھے وہی ایسی حرکتیں کر سکتے تھے، اس لیے فرمایا کہ جو کوئی ایمان کو ہاتھ سے دے کر کفر کو اختیار کرے گا تو وہ راہ راست سے بھٹک جائے گا۔ منافق کا معاملہ دو طرفہ ہوتا ہے، چنانچہ قرآن حکیم میں منافقین کے لیے مذبذبین بین ذالک کا لفظ آیا ہے۔ اب اس کا بھی امکان ہوتا ہے کہ وہ کفر کی طرف ہی جھک جائے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ بعد میں ایمان کی طرف آ جائے، اور جو شخص ایمان اور کفر کے درمیان معلق ہے اس کے لیے دونوں امکانات ہوتے ہیں۔ جو کفر کی طرف جا کر مستقل طور پر ادھر ہی کا ہو گیا، یہاں پہ اس کا ذکر ہے، اور آیت نمبر 109 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ کہ اہل کتاب میں سے بہت سے لوگ یہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح تمہیں پھیر کر تمہارے ایمان کے بعد تمہیں پھر کافر بنا دیں، بس سبب ان کے دلی حسد کے، اس کے بعد کہ ان پر حق بالکل واضح ہو چکا۔ تو اے مسلمانوں تم معاف کرتے رہو اور درگزر سے کام لو یہاں تک کہ اللہ اپنا فیصلہ لے آئے، یقیناً اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ یہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ان کے اناد اور حسد کو دیکھ کر غصے میں نہ آنا، اپنا توازن نہ کھو بیٹھنا، ان سے بحثیں اور مناظرے کرنے اور جھگڑے میں اپنا قیمتی وقت اور اپنا وقار ضائع نہ کرنا، صبر کے ساتھ دیکھتے رہو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں۔ فضولیات میں اپنی قوتیں صرف کرنے کے بجائے خدا کے ذکر اور بھلائی کے کاموں میں انہیں صرف کرو کہ یہ خدا کے ہاں کام آنے والی چیزیں ہیں، نہ کہ ان کے پیچھے اپنے آپ کو غصہ دلا کر اپنے وقت کو ضائع کرنا۔ آیت نمبر 110 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّکَاةَ اور نماز قائم رکھو اور زکوٰۃ دیتے رہو۔ دیکھیں نماز تو انسان اپنے لیے پڑھتا ہے نا، اور زکوٰۃ جو دینا ہوتا ہے اسے وہ معاشرے کی بھلائی کا کام کرتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ دونوں چیزیں بتا دی، اور یہاں پہ دوسری بات یہ کہ یہاں پہ یہ نہیں کہا گیا کہ نماز پڑھو، نماز قائم کرو، کیونکہ یہاں پہ ہمیں نماز با جماعت ادا کرنے کا حکم سمجھ آتی ہے کہ جب ہم ایک جگہ پہ نماز پڑھتے ہیں، پورے محلے کے لوگ جب وہاں پہ نماز پڑھنے آتے ہیں تو انسان کو یہ پتا ہوتا ہے کہ آج کس کے گھر میں کیا پرابلم ہوئی ہے، اگر کوئی نماز نہیں پڑھنے آیا تو اس کی طبیعت ٹھیک ہے کہ نہیں۔ آج کی دنیا میں آپ دیکھیے کہ نماز قائم کرنا جب ہم نے چھوڑ دیا، مسجدیں ویران ہوئی، تو ہمیں یہ بھی نہیں پتا چلتا کہ ہمارے ہمسائے میں کون لوگ بھوکے سو گئے ہیں، کن کے گھر میں کون بیمار ہے، کن کے گھر میں کیا مشکلیں ہیں اور کیا چیزیں ہو رہی ہیں۔ ہم اپنے ہمسائے سے بات کرتے ہوئے بھی ڈرتے ہیں کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ وہ کون لوگ ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اپنے احکامات پہ عمل کرنے والا بنا دے، آمین ثم آمین۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور جو بھلائی بھی تم اپنے لیے آگے بھیجو گے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہاں اسے موجود پاؤ گے، کہ جو مال تم اللہ کی راہ میں خرچ کر رہے ہو وہ اللہ کے بینک میں جمع ہو رہا ہے اور مسلسل بڑھتا رہتا ہے، لہٰذا اس کے بارے میں فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یقیناً اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ان اللہ بما تعملون بصیر کہ یقیناً جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اس کو دیکھ رہا ہے۔ نماز کے بارے میں مسلم کی حدیث ہے کہ حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمان آدمی اور کفر و شرک کے درمیان فرق کرنے والی چیز ترک نماز ہے۔ اللہ اکبر۔ اور ترمذی کی حدیث ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن بندے سے سب سے پہلے جس چیز کا حساب لیا جائے گا وہ اس کی نماز ہے۔ اور مسلم اینڈ بخاری کی حدیث میں آتا ہے کہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص کی نماز عصر فوت ہوگی، دیکھیں یہ صرف ایک نماز کی بات ہو رہی ہے، کہ جس کی نماز عصر فوت ہو گئی اس شخص کی حالت اس شخص کی طرح ہے جس کا اہل و عیال اور مال و اسباب ہلاک ہو گیا۔ اللہ اکبر۔ سورۃ النساء کی یہ آیت ہم سب کے لیے ایک ٹیسٹ ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آیت نمبر 142 میں فرماتے ہیں کہ جب منافق نماز کے لیے اٹھتے ہیں تو کاہلی سے، محض لوگوں کے دکھاوے کے لیے اٹھتے ہیں۔ اور سورۃ مدثر کی آیت نمبر 43 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نماز نہ پڑھنے والے قیامت کے دن جہنم میں ڈالے جانے کے بارے میں کہیں گے لم نکو من المصلین، یعنی ہم نماز نہیں پڑھتے تھے۔ اللہ اکبر۔ یہاں پہ دعا کیجئے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم ہر نماز میں جو دعا مانگتے ہیں ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، یا پاک پروردگار مجھے اور میری اولاد کو نماز قائم کرنے والا بنا دے، آمین ثم آمین۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم جو کچھ بھی پڑھ رہے ہیں اس کے ایک ایک حرف پہ ہم عمل کرنے والے بن جائیں، آمین ثم آمین۔
सुबहान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम